बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम कड़वी बात और मैं हूं जुल्फ़कार पीर। नाज़रीन, चमकता दमकता हंसता मुस्कराता चकवाल, ये मैं नहीं कह रहा, ये हुकूमत पंजाब कह रही है और मकामी इंतज़ामिया का ऐसा दावा है या ऐसा इरादा है कि वो चकवाल को ऐसा देखना चाहते हैं। अब ये कब होगा, कैसे होगा, ये ख्वाब शर्मिंदा ताबीर होगा भी या नहीं, इसके बारे में एक बात तो तय है कि आप अगर सर्वे करें, आवाम से पूछें, लोगों से सवाल करें तो उन्होंने बरमला जवाब देना है ऐसा मुमकिन नहीं है, क्योंकि इस किस्म के आपने पैनाफ्लेक्स, आपने दावे पहले भी कई बार सुन रखे होंगे और इन पैनाफ्लेक्स पर, इन दावों पर और इसकी तशहीर पर जितने अखराजात आते हैं उसका निस्फ भी असल काम पर सर्फ नहीं होते। यही वजह है कि हमें ये जो नारे हैं ये माजी में भी कई बार गूंजे और अब भी गूंज रहे हैं, इस पर कोई एतबार करने को तैयार नहीं है। भले ये चमकता दमकता हंसता मुस्कराता चकवाल उनकी नज़र में हो, हमारी नज़र में तो ये रोता धोता बल खाता टूटा फूटा चकवाल है जो कि इस वक्त हमारे सामने है। जिस मर्जी सड़क पर चले जाए हचकोले इतने आएंगे, लगता है कि आप ऊँट की सवारी कर रहे हैं। हाँ, ये कह सकते हैं कि आप ऊँट की सवारी का मज़ा उठा रहे हैं। इसी तरह शहर के अंदर हो, बीचों बीच हो या मज़ाफ़ाती जो 4 यूनियन काउंसिल हैं उनका जिक्र कर लें, गंदगी के ढेर हैं जो हर जगह हमें नज़र आते हैं और उनको जो साफ़ करने के लिए अमला सफाई मौजूद है उसकी भी काफ़ी कमी वाक़या हो चुकी है। हम ज़रूर जिक्र करके ज़िम्मेदारियों का भी एहसास दिलाते हैं और तनकीद भी करते हैं, होनी भी चाहिए, लेकिन एक हकीकत है कि आज से जो 10 साल पहले 15 साल पहले जो अमला सफाई था अब उससे कम हो गया है। आबादी है कि वो डबल से भी ज़्यादा हो चुकी है। होना तो ये चाहिए था कि अमला सफाई तेज़ी के साथ उसकी रिक्रूटमेंट होती, भर्तियां होती, उसकी तादाद में इजाफ़ा होता, लेकिन ये उल्टी गंगई यहाँ बही है और यहाँ पर बजाय इसके कि अमला सफाई उसकी तादाद बढ़ती वो कम होती गई। लोग रिटायर हो रहे हैं, लोग इस दारफानी से कूच भी कर रहे हैं, लेकिन यहाँ पर मुस्तकिल जो तैनाती है, मुस्तकिल जो भर्ती है उस पर अरसा दराज से पाबंदी लगी हुई है। अब डेली वेजेस का एक ऑप्शन मौजूद ज़रूर है, लेकिन जो लोग भी डेली वेजेस पर आते हैं वो सफारशी यमून होते हैं, या तो कहीं कोने खुदरे में आपस में बैठ जाएंगे या अगर उनको कंप्यूटर आता है तो फिर उनकी चांदी हो जाती है और किसी न किसी कंप्यूटर पर वो अपना कमाल दिखाते रहते हैं, अफसरान को खुश करते रहते हैं, लेकिन जिस मकसद के लिए उनको भर्ती किया जाता है वो लोग देखते ही रह जाते हैं। यही वजह है कि डेली वेजेस भी हमें कहीं नज़र नहीं आते, वो ऑफिस में हैं और अमला सफाई जो इसके लिए मौजूद है उसकी तादाद कम हो चुकी है। यही वजह है कि ये जो चमकता दमकता चकवाल है ये हमें अब कहीं नज़र नहीं आ रहा। एक चीज़ और भी है कि कम से कम बल्दिया चकवाल को और इसके जो भी ऑफिसर हैं, आप चाहे चीफ ऑफिसर का जिक्र कर लें, आप एडमिनिस्ट्रेटर की बात कर लें, इनको इख्तियार हासिल है, ये 100 के करीब डेली वेजेस मुलाजमीन रख सकते हैं, लेकिन न जाने क्यों ये भी बचत की जा रही है। या इसकी बड़ी वजह ये है कि ऑफिस में इतने बंदे बिठाने का इंतज़ाम मौजूद नहीं है, क्योंकि सबको पता है कि डेली वेजेस पर जिनको भी भर्ती किया गया उन्होंने कौन सा जाकर सड़कों पर गलियों में जाकर सफाई करनी है, वो तो ज़्यादातर सफारशी होते हैं। लेकिन अगर ये सही मकसद सामने रखते हुए इस अमले को भर्ती किया जाए तो फिर चकवाल में खातर खा वो बेहतरी आ सकती है। तो एक तरफ इस तरफ तवज्जो देने की ज़रूरत है कि जो डेली वेजेस मुलाज़मीन है उनसे उनका असल काम लिया जाए, उनको याद दिलाया जाए कि उनको किस मकसद के तहत भर्ती किया गया है। दूसरा, अब वक्त बदल रहा है तेज़ी के साथ, वो जिसका मैं गुजारिश कर रहा हूँ कि हालात भी बदल रहे हैं, तो क्या वजह है कि जो जदीद मशीनरी है वो यहाँ नहीं आ रही। वही पुराने ट्रैक्टर ट्राली हमें नज़र आते हैं जिनको पूरी तरह इतना भर दिया जाता है कि फिर वो पूरे शहर की सड़कों पर गंद लुटाता हुआ अपनी मंजिल की तरफ रवां दवा होता है। यानी इसमें बिल्कुल हकीकत है ये बात कि ये जो ट्रैक्टर ट्राली है ये एक जगह से गंदगी उठाती है और फिर पूरे शहर में फैलाते हुए अपने मंजिल मकसूद तक पहुंचती है। क्या ये अच्छा हो कि जदीद मशीनरी आ जाए ताकि कम से कम ये सफाई का जो मसला है ये आसानी के साथ ये हल हो गए। इसके साथ साथ आवाम की भी ज़िम्मेदारी है कि वो भी कुछ ख्याल कर लें,
وہ بھی اس بات پر تلے نہ رہیں کہ ہم نے ہر صورت گندگی ہی پھیلانی ہے۔ اکثر دیکھا گیا ہے کہ جہاں پر ٹرالیاں رکھی ہوتی ہیں گندگی ڈالنے کے لیے، جہاں پر اس کا انتظام کیا جاتا ہے تو لوگ اس کے باہر پھینکتے رہتے ہیں، اتنا تردد نہیں کرتے کہ وہ جو ایک ٹرالی رکھی گئی ہے اس میں ہی ڈال دیں۔ تو یہ عوام کی بھی ذمہ داری ہے، وہ بھی دیکھیں کہ یہ ہمارا شہر ہے، ہم نے اس کو صاف رکھنا ہے، ہم نے اس کا خیال رکھنا ہے۔ تو تالی دو ہاتھ سے بجتی ہے، ایک طرف حکومت ہے، ایک طرف عوام ہے۔ نہ حکومت کو اپنی ذمہ داریوں کا احساس ہے اور نہ عوام کو اس بارے میں زیادہ سوچ بچار کرتے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ ہمارا جو چکوال ہے وہ دن بدن گندے شہروں میں وہ اپنا نمبر بنائے جا رہا ہے، اوپر جا رہا ہے، اس کی ریٹنگ اوپر جا رہی ہے، لیکن گندگی میں کے معاملات میں ایک وقت تھا کہ یہ چھوٹا سا شہر صاف ستھرا ہوا کرتا تھا، اور اس وقت کیا ہی اچھا دور تھا کہ جب ایک خاکروب اور پھر اس کے ساتھ ایک ماشکی ہوا کرتا تھا، مشک اٹھائے پانی وہ ساتھ ساتھ پیچھے پانی ڈالتا تھا تو نالیاں بھی صاف ہو جاتی تھی، پانی اس مشق کے ساتھ وہ جو ماشکی ہے پانی کا چھڑکاؤ بھی کر دیا کرتے تھے۔ تو یہ ایک بھلے وقتوں کی بات ہے، اب تو کوئی ایسے مناظر ہمیں نظر نہیں آتے، تو اس طرف توجہ دینے کی ضرورت ہے۔ ایک اور معاملہ بھی ہمارے سامنے موجود ہے، ہم نے ڈیلی ویجز کی جس طرح بات کی ہے، اسی طرح جو درجہ چہارم کے ملازمین ہیں، عرصہ ہو گیا ان کی بھی بھرتیاں نہ ہونے کے برابر کی گئی ہیں۔ 2004 کے بعد یہ کھل کے ان کو بھرتی نہیں کیا گیا، حالانکہ ضرورت جو ہے وہ بڑھتی جا رہی ہے، لوگ اس دوران ریٹائر بھی ہوئے ہیں، فوت بھی ہوئے ہیں۔ تو بہت سارے محکموں میں، بالخصوص اگر میں محکمہ تعلیم کی بات کروں تو بہت سی اسامیاں خالی پڑی ہیں، اب ان اسامیوں کو فل نہیں کیا جا رہا۔ اس کے دو نقصانات ہیں، ایک تو لوگوں کو روزگار نہیں مل رہا، یہ ان لوگوں کو روزگار نہیں مل رہا جو معمولی پڑھے لکھے ہیں، عام آدمی ہیں، غریب آدمی ہیں، ان کے لیے روزگار بڑی اہمیت کا عامل ہوتا ہے، تو ان کے لیے یہ روزگار کے دروازے بند ہیں۔ دوسرا، جہاں جہاں ان کی ضرورت ہوتی ہے وہاں کام میں خلل ہے۔ جیسا میں محکمہ تعلیم کی بات کر رہا ہوں، اکثر دیکھا یہ گیا ہے کہ چھوٹے موٹے جو کام ہیں وہ درجہ چہارم کے یہ ملازمین کرتے ہیں، جب ان کی کمی ہوتی ہے، یہ نہیں ہوتے اسکول میں، تو پھر یہی کام بچوں سے لیا جاتا ہے۔ تو بچوں سے جب آپ کام لیں گے تو پھر ان کی جو پڑھائی ہے، جو ان کی اسٹڈی ہے، اس کا نقصان ہونا ہے۔ ہم ضرور اس پر خبریں بھی چلاتے ہیں، تنقید بھی کرتے ہیں، لیکن جب آپ درجہ چہارم کے ملازمین کسی اسکول کو نہیں دیں گے تو وہاں موجود عملہ پھر اس کے پاس ایک تو طریقہ کار یہ ہے کہ وہ خود صفائی کرے۔ اب ہمارے اتنے اچھے حالات تو نہیں ہیں کہ ایسا ممکن ہو، اس لیے لا محالہ پھر بچوں کا انتخاب کیا جاتا ہے، اسٹوڈنٹ سے یہ کام لیا جاتا ہے، تو یہ نہیں ہونا چاہیے۔ ضرورت اس امر کی ہے کہ درجہ چہارم کے ملازمین جہاں جہاں ان کی ضرورت ہے، جہاں جہاں یہ کمی بیشی ہے، اس کو دور کیا جائے، جس سے ایک تو لوگوں کو روزگار ملے گا اور دوسرا یہ جو کمی کوتاہی ہے یہ ختم ہو جائے گی، اور بچوں سے، جو اسکول کے بچے ہیں، ان سے وہ اپنی اسٹڈی کی طرف متوجہ ہوں گے۔ تو اگر حکومت پنجاب جس کا عزم ہے کہ پورا پنجاب صاف ستھرا ہوگا، تو یہ خواب تبھی شرمندہ تعبیر ہو سکتا ہے جب آپ خواب دیکھنے کے ساتھ ساتھ وسائل بھی دیں۔ صرف خواب دیکھنے سے کچھ نہیں ہوتا، عملی تصویر آپ نے اگر کچھ چیز عملی تصویر سامنے لانی ہے تو اس کے لیے وسائل کی ضرورت ہوتی ہے، اس کے لیے کرپشن سے پاک ایک پروگرام کی ضرورت ہوتی ہے جس پر نیک نیتی کے ساتھ عمل درآمد کرتے ہوئے آپ اپنی منزل حاصل کرتے ہیں۔ فی الوقت صفائی کے حوالے سے، چمکتے دمکتے چکوال کے حوالے سے ہمیں کوئی ایسی چیز نظر نہیں آ رہی۔ جب نظر آئے گی تو ضرور آپ کی بھی نظر کریں گے۔ آج کے لیے اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ نے